अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक ने तौहीद के बाद जिस अकीदे पे सबसे ज़्यादा बात की है कुरान मजीद में, वो है यौम आखरत का अकीदा। क्योंकि अल्लाह पाक ने इस दुनियावी मामलात के बाद एक जज़ा व सज़ा का एक सिलसिला रखा हुआ है और उसके लिए क़यामत ज़रूरी है और यौम महशर ज़रूरी है। इसलिए जो शख्स यौम आखरत पर ईमान ना रखे वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। ये जो मेन 6 बड़े अकीदे हैं इस्लाम में दाखिल होने के, उनमें यौम आखरत एक मेन अकीदा और एक मेन रोल रखता है, तो इस पे ईमान हमारा लाजमी जुज़ है। लेकिन क़यामत आने से पहले जो चंद अहम निशानियाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई हैं, उनमें यह है कि एक दफ़ा हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत शराब कसरत से पी जाने लगेगी, ज़ना और बेहयाई आम हो जाएगा, झूठ आम हो जाएगा, इल्म उठ जाएगा, मर्दों की तादाद कम और औरतों की तादाद ज़्यादा होगी और एक मर्द की कफ़ालत में 50-50 औरतें होंगी, यानी कि उसकी खाला, फूफी, बहनें, बीवियाँ और कज़न्स वगैरह। इसके बाद हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत झूठों की तादाद बढ़ जाएगी, यानी मन गढ़ंत और झूठी रवायात और हदीसें बयान करने वाले लोग और नबूवत के झूठे दावेदार। और एक और जगह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत इमानत तल्फ होगी। और एक देहाती ने सवाल किया कि या रसूलल्लाह इमानत तल्फ कैसे होगी? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रियासत और हुकूमत का मामला नाअहल लोगों के हाथ में होगा। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत लोग इतने मालदार होंगे कि लोग ज़कात देना चाहेंगे लेकिन ज़कात लेने वाला कोई नहीं मिलेगा उनके। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत एक खलीफा पैदा होगा जो लोगों को इतना माल देगा और वो गिनेगा नहीं। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और रवायत में इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत दरिया फर्रात अपने ख़जाने उगल देगा और जो शख्स भी उस टाइम उस ख़जाने के पास मौजूद हो उस ख़जाने में से कुछ ना ले। ये सही मुस्लिम की रवायत है और इसलिए उन्होंने बयान फरमाया कुछ ना ले क्योंकि वो माल फितने का बाइस बनेगा। और उसी माल के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह इरशाद बयान फरमाया कि दरिया फर्रात कुर्बे क़यामत सोने के पहाड़ उगलेगा और हर 100 शख्स उस ख़जाने को लेने के लिए लड़ेगा और इस सोच से लड़ेगा कि मैं बच जाऊंगा और ये ख़जाना मैं ले जाऊंगा, और हर 100 में से 99 जो लोग हैं वो मारे जाएंगे और एक उनमें से बचेगा। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत वक्त में बरकत ख़त्म हो जाएगी, दिन और रात तेज़ी तेज़ी से गुजरेंगे। और बयान फरमाया कि एक महीना एक हफ्ते की तरह गुजरेगा, एक हफ्ता एक दिन की तरह गुजरेगा और एक साल एक महीने की तरह गुजरेगा। और फरमाया कि एक घंटा ऐसे गुजरेगा जैसे एक शोला सुलगता है। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि कुर्बे क़यामत लोग अपनी बीवी के ताबेदार और माँ से दूर होंगे, जो मर्द होंगे वो दोस्तों के करीब और बाप से दूर होंगे। इसके बाद इरशाद फरमाया कि ज़कात को लोग तावान समझेंगे, माले गनीमत को लोग जो दौलत समझेंगे, और इरशाद फरमाया कि इल्म वालों की तादाद कम हो जाएगी। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसमें इजाफ़ा करते हुए बयान फरमाया कि लोग कुर्बे क़यामत रेशम पहनेंगे। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत मेरी नस्ल में से एक शख्स पैदा होगा जो पूरे अरब पे अपनी हुकूमत कायम करेगा और उसका नाम मेरे नाम पर और उसके बाप का नाम मेरे बाप के नाम पर होगा। यानी कि इमाम महदी की पेशीन गोई थी इसमें। ये बुखारी मुस्लिम की मुतफ़क्क़ अलैह हदीसें हैं और उन्हीं के बारे में इरशाद बयान फरमाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद बयान फरमाया कि अगर क़यामत में एक दिन भी रह गया तो अल्लाह पाक उस दिन को इतना तवील कर देंगे कि मेरी नस्ल में से एक शख्स पैदा होगा, यानी कि इमाम महदी, और वो पूरे अरब में अपनी हुकूमत कायम करेगा और अदल कायम करेगा और जुल्म को ख़त्म करेगा। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जो मेन और जो क़यामत की बड़ी निशानियों में से निशानियाँ बयान फरमाई, उनमें से एक निशानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई धुआं, ऐसा धुआं जो मगरिब से मशरिक़ तक फैलेगा और वो 40 रोज़ तक वो धुआं कायम रहेगा, यानी धुंध के बारे में बात हो रही है। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ دجال ایک بہت بڑی نشانی میں سے ایک نشانی ہوگا جو امام مہدی کے دور میں ظہور ہوگا، جسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل کریں گے۔ اس کے بعد دعوت الارض ایک ایسا جانور ہے جو کوئی صفحہ جو مکہ کے قریب، خانہ کعبہ کے قریب ایک پہاڑی ہے، وہ زلزلے سے پھٹے گی اور اس میں سے دعوت الارض جانور ہوگا، وہ نکلے گا۔ اس کا جو فیس ہے وہ انسان کی طرح کا، گردن اور جسم اونٹ کی طرح کا، ٹانگیں گھوڑے کی طرح کے، سینگ بارہ سنگا کی طرح کا، ہاتھ اور پیر جو اس کے ہوں گے وہ بندر کی طرح کے ہوں گے۔ وہ اتنا تیز بھاگے گا کہ اس کو کوئی پکڑ نہیں پائے گا۔ اس کے ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگشتری ہوگی، اور وہ ہر شخص کو چھوئے گا اور مومن کے چہرے پر مومن لکھے گا اور کافر کے چہرے پر کافر لکھ دے گا وہ، اور جس کو مومن لکھے گا اس کو عصا سے ٹچ کرے گا موسیٰ علیہ السلام کو، جو کافر ہوگا اسے سلیمان علیہ السلام کی انگشتری سے ٹچ کرے گا۔ اور اس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ 3 دفعہ نکلے گا، ایک دفعہ امام مہدی کے ظہور کے ٹائم، ایک دفعہ عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کے ٹائم، اور اینڈ پہ جب قیامت قریب ہوگی اس ٹائم۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو نزول ہے وہ بھی ہے، یاجوج ماجوج، اور ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ 3 جگہ سے زمین دنس جائے گی۔ یہ بھی ایک بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جو اینڈ پہ جب یاجوج ماجوج اور دجال کا خاتمہ ہو جائے گا، اس کے بعد ہر جگہ عدل و انصاف قائم ہو جائے گا، امام مہدی ایک بہترین نظام اور ایک سلطنت قائم کر دیں گے۔ اس کے بعد تمام جگہ امن اور مسلمانوں کا ہی نظام ہوگا، ہر جگہ مسلمان ہی مسلمان ہوں گے، لیکن اللہ پاک ایک ایسی ہوا چلائیں گے جس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، اس کو ہوا ٹچ کرے گی اور اس کی وفات ہو جائے گی، اور اس کے بعد صرف کفار کا بسیرا ہوگا دنیا میں، جو دوبارہ شیطان کے کہنے پر بت پرستی شروع کر دیں گے، اور قیامت آ جائے گی۔ اور قیامت پھر کس طرح آئے گی سب کو پتہ ہے کہ تمام انسان ایک دفعہ مر جائیں گے، پھر 40 سال کے عرصے تک اللہ پاک کہیں گے جبار کہاں ہے، ظالم کہاں ہے، حکمران کہاں ہے، بادشاہ کہاں ہے، غرور اور تکبر کرنے والے کہاں ہیں؟ تو پھر وہ بیان فرمائیں گے ان الملک، میں مالک ہوں، میں جبار ہوں، میں قہار ہوں۔ اور یہ تقریباً 40 سال کا عرصہ جو حدیث میں آیا ہے، وہ 40 سال کا عرصہ ایسا ہی رہے گا۔ اس کے بعد تمام انسان زندہ ہوں گے اور ایک محشر کی طرف اکٹھے ہوں گے۔ ان نشانیوں میں ایک اور نشانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بیان فرمائی مجھ سے مس ہوگی، وہ یہ ہے کہ ایک آگ اٹھے گی جو حجاز سے اٹھے گی، حجاز کا علاقہ مکہ سے مدینہ، اور اس سے بصرہ شام کے اونٹوں کی گردنیں روشن ہو جائیں گی۔ اور روایات میں آتا ہے کہ مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو قیامت کی نشانی بیان فرمائی یہ پوری ہو چکی ہے، یہ تقریباً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گزرنے سے کچھ عرصہ بعد یہ نشانی پوری ہو گئی تھی۔ تو یہ چند علامات ہیں تو جن میں سے کچھ نشانیاں پوری ہو گئی ہیں، کچھ پوری ہونی ہیں، کچھ بڑی نشانیاں رہتی ہیں۔ تو اللہ پاک ہمیں ہدایت عطا فرمائے، ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہدایت اور صحیح دین، ریئل دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اللہ پاک کے دین کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے کبیرہ و صغیرہ گناہ معاف عطا فرمائے، اور قبر و آخرت کی منزلیں ہم سب کے لیے آسان عطا فرمائے، اور ہمیں جنت میں جگہ دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔